अस्सलाम वालेकुम। सवाल के साथ मैं हूं अंबर शमसी। आप सबको प्रोग्राम में बहुत बहुत खुश आमदीद। अपोजिशन यकजमा होकर वज़ीर आज़म इमरान खान से मुस्ताफ़ी होने का मुतालबा करते हुए तहरीक इंसाफ की हुकूमत की 2 साला परफॉर्मेंस पर सवाल उठा रही है। सुनिए अपोजिशन का बयानिया। इस वक्त सूरत हाल ये है कि इमरान खान और पाकिस्तान जो है ये को एग्जिस्ट नहीं कर सकते। अपनी नाकामी का एतराफ़ करते हुए इस्तीफा दें, PTI अपना नया लीडर चुन ले ताकि कौम को इस शख्स से छुटकारा मिले। इमरान खान, आपको इस मुल्क ने बड़ा नवाजा है, अब इस मुल्क पे रहम करो। ये नहीं चलता तो इज्जत के साथ रिटायर्ड हर्ट हो जाओ। ना चाहते हुए ये सिचुएशन पाकिस्तान में जमहूरियत को डिरेल कर सकती है। आप उधर लेके जा रहे हैं और बेहतर ये है कि अगर आपसे नहीं चलता तो मैं बड़े सॉफ्ट वर्ड्स यूज करता हूँ, आप NDMA के सपोर्ट कर दें। पूरा पाकिस्तान का हमें इस वक्त वजीर आज़म की जरूरत है। हमारे सामने कुछ और बनते हो, तेरे PTI के सामने कुछ और बनते हो, सिलेक्टर्स के सामने कुछ और बनते हो, फिर बाहर जाके कुछ और बनते हो, तालिबान के सामने कुछ और बनते हो। इस वजीर आज़म को, इसका पुतली को वजीर आज़म हाउस से खींच के बाहर फेंकना पड़े। माइनस PTI ही होता मुझे नजर आ रहा है। वो शर्म करे, कुछ इस मुल्क को चलने दे। साबिक वजीर आज़म शाहिद खाकान अब्बासी कह रहे हैं ऐसे मुल्क चलने पर शर्म आनी चाहिए। अपोजिशन की तरफ से -1 की गर्दान तेज हुई तो वजीर आज़म इमरान खान ने भी पार्लियामेंट में खड़े होकर जवाब दिया। पार्लियामेंटेरियंस को मैं ये कहना चाहता हूँ कि कभी भी आपको अपनी कुर्सी छोड़ने से घबराना नहीं चाहिए। कुर्सी आने जाने की चीज, जो आपको कभी छोड़ना नहीं चाहिए वो है आपका नजरिया। ऊंच नीच जिंदगी का हिस्सा है। जितनी बड़ी आपकी स्ट्रगल उतनी आपकी ऊंच नीच। मैं फिर से ये आपको सबको ये कह दूं कि कभी भी हमारी जमात को, हमारी गवर्नमेंट को कोई नहीं करा सकता जब तक कि हम अपने नजरिए पे खड़े रहें, अपने प्रिंसिपल पे। -1 करवा के ये बच जाएंगे। इन्हें नहीं पता कि ये -1 हो भी गया तो बाकी भी कोई इनको नहीं छोड़ेगा इंशाल्लाह। वज़ीर आज़म इमरान खान ने -1 की वाज़ेह तरदीद नहीं की, लेकिन उनकी काबीना के एक रुकन अली मोहम्मद खान माइनस इमरान खान पर माइनस जमहूरियत की धमकी दे रहे हैं। दूसरी तरफ वफाकी वज़ीर फैसल वाडा -1 की ख्वाहिश रखने वालों को काट कर टुकड़े कर देने की धमकियां दे रहे हैं। और बज़ाहिर फैसल वाडा ये धमकी अपोजिशन नहीं बल्कि पार्टी के अंदर मौजूद धड़ों और इत्तेहादी जमातों को दे रहे हैं। सुनिए फैसल वाडा क्या कह रहे हैं। प्राइम मिनिस्टर ने मुझे एक बात बड़ी कैटेगोरिकली कही, जो फैसल मेरे नजरिए और मेरी सोच और मेरी थिंकिंग के साथ चलेगा वो रहेगा और तुम देखोगे जो नहीं होगा वो नहीं रहेगा। मुझे अभी तक वो सोच नजर नहीं आ रही अपनी पार्टी के अंदर, लेकिन अगर वो घटिया लेवल की सोच समझ में आई हम चॉप ऑफ भी कर देंगे। हम प्राइम मिनिस्टर तक बात जाने भी नहीं देंगे, हम चॉप कर देंगे। एक हालिया सर्वे तहरीक इंसाफ से ज्यादा वज़ीर आज़म इमरान खान के लिए तशवीश का बाइस होना चाहिए। सर्वे के मुताबिक अगर अगले हफ्ते इंतखाबात करवाए जाएं तो 27% लोग नून लीग और 24% हुक्मरान तहरीक इंसाफ को वोट देंगे। लेकिन अगर पाकिस्तान को दरपेश गहरे होते हुए बहरानों से निकालने का पूछा जाए तो 27% अवाम ने अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ पर एतमाद का इजहार किया है, जबकि 22% ने वज़ीर आज़म इमरान खान को काबिल एतमाद समझा। यानी कि तहरीक इंसाफ के लिए अवाम में हिमायत 24%, तो बानी तहरीक इंसाफ इमरान खान के लिए हिमायत अपनी जमात से भी 2% कम, जी हाँ 22% है। सर्वे में एक बात जमहूरियत के लिए नेकशुगुन है कि 57% अवाम ने मौजूदा हुकूमत को मिली 5 साल मुद्दत पूरा करने की हिमायत की है। सवाल उसूली तौर पर समझता है कि आईन पाकिस्तान हर मुंतखब हुकूमत को 5 साल देता है और हमें किसी मुंतखब हुकूमत और वज़ीर आज़म को 5 साल से पहले माइनस नहीं करना चाहिए। पाकिस्तान में 3 फौजी आमरों को गैर आइनी हुकूमतें जो हैं अगर 10 साल चल सकती हैं तो हमें एक मुंतखब हुकूमत को कम से कम उसकी 5 साल आइनी मुद्दत तो पूरी करने देना चाहिए। लेकिन अब वफाकी वजीर रेलवे शेख रशीद ने -1 को -3 कह दिया है। सुनिए शेख रशीद क्या कह रहे हैं। -1 देखें ना, मैं ये कहूंगा कि हम आखिरी चॉइस हैं ना, हम -1 हैं, लेकिन अगर माइनस की बात आई तो फिर -3 होगा। अपने मेहमानों से पूछेंगे कि -3 से शेख रशीद को की क्या मुराद है, क्या उनका इशारा अपोजिशन की तरफ से है या वो किसी और तरफ इशारा कर रहे हैं। लेकिन सबसे पहले बात करते हैं कि एक और चेयरमैन FBR माइनस हो गए। अपने मेहमानों का मैं तारुफ कराती हूँ। हमारे साथ मौजूद है मलिका बुखारी साहिबा जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की नुमाइंदगी कर रही हैं, पार्लिमानी सेक्रेटरी बराए कानून और इंसाफ हैं। नफीसा शाह साहिबा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सीनियर रहनुमा है, रुकन कौमी असम्बली, और मलिक अहमद खान साहब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के सीनियर रहनुमा है और सूबाई रुकन भी हैं। बहुत बहुत शुक्रिया हमें वक्त देने का। सबसे पहले मलिका साहिबा मैं आपसे शुरू करना चाहती हूँ क्योंकि वज़ीर आज़म इमरान खान ने जब कौमी असम्बली में तकरीर की थी तो उन्होंने एक हवाला दिया था
میرے خیال میں ان کا لنک ہمارے ساتھ موجود نہیں، لیکن میں آپ کو ویسے ہی بتا دیتی ہوں کہ جب وزیر اعظم عمران خان نے قومی اسمبلی میں خطاب کیا تھا تو انہوں نے پی آئی اے کے حوالے سے کیا کہا تھا، وہ سنواتی ہوں۔ 11 سالوں کے اندر 10 چیف ایگزیکٹو پی آئی اے کے ہٹائے گئے ہیں، پی آئی اے کے اندر سے کیسز کر کے ان کو ہٹایا گیا۔ ہمارے چیئرمین ہیں اس وقت پی آئی اے کے، 5 مہینے انہوں نے کیس کر کے ان کو گھر بٹھا دیا جب فائنلی کیس جیتا گیا۔ کون سا دنیا کا ادارہ چل سکتا ہے جدھر 11 سالوں میں 10 ان کے ہیڈز بدل جائیں؟ کیونکہ میرا تجربہ ہے ایک کرکٹ ٹیم کو بھی تباہ کرنا، اس کے 10 کیپٹن بدل دے 11 سال میں وہی بیٹھ جائے گی۔ جی ملیکہ صاحبہ، وزیر اعظم عمران خان نے پی آئی اے کے حوالے سے تو یہ بات کہی تھی، لیکن اب ایف بی آر چیئرمین کی جو نئی تعیناتی سامنے آئی، اب 2018 سے لے کر 2020 تک ہم نے دیکھا، میں آپ کو نام بتاتی ہوں، رخسانہ یاسمین تھی، محمد جہاں زیب خان، شبر زیدی صاحب، نوشین جاوید امجد بھی تبدیل ہو گئی ہیں، اور پھر پنجاب میں اگر دیکھا جائے 4 آئی جی بدل دیے گئے ہیں، اگر ہم چیف سیکرٹری کی بات کریں تو 3 چیف سیکرٹری بدل دیے گئے ہیں۔ تو آپ نہیں سمجھتے یہ جو نئے ایف بی آر چیئرمین تعینات ہیں یہ وزیر اعظم عمران خان کی اپنی ویژن کے خلاف ہے؟ دیکھیے، پہلے تو امبر جو آپ نے مجھ سے بات کی اور آپ نے جو ایشوز ریز کیے وزیر اعظم عمران خان کی قیادت کے بارے میں، جو آپ نے پاکستان تحریک انصاف کے مینڈیٹ کے بارے میں بات کی اور جو آپ نے سروے پیش کیا، میں اس پہ بات کرنا چاہتی ہوں۔ دیکھیے امبر، پہلی بات تو یہ کہ پاکستان تحریک انصاف 23 سال کی سٹرگل کے بعد ہم حکومت کے اندر آئے ہیں۔ ہم نے پاکستان پیپلز پارٹی جو وفاق کی علامت تھی اور ان کو وفاق سے منسلک کیا جاتا تھا، وہ پارٹی ان کو ہم نے شکست دی، اور ہم نے پاکستان مسلم لیگ نواز کو بھی شکست دی، وہ پارٹی جو موروثی سیاست کی علامت تھی، اور عوام کا مینڈیٹ لے کے ہم 23 سال کی سٹرگل کے بعد حکومت میں آئے ہیں، اور اس لیے آئے کہ پاکستان کی عوام نے وزیر اعظم عمران خان کی ویژن اور آئیڈیالوجی کے اوپر اعتماد کا اظہار کیا ہے، کیونکہ یہ دونوں پولیٹیکل پارٹیز جو ایک 2 پارٹی سسٹم سے بینیفٹ کرتے تھے، ان کو پاکستان کی عوام نے 2018 کے الیکشن میں ریجیکٹ کیا ہے۔ تو پاکستان تحریک انصاف وزیر اعظم عمران خان کی قیادت کے اندر متحد ہیں، ہمارے سارے الائز بھی ان کی قیادت کے انڈر متحد ہیں، ہم سب اپنے منشور کے مطابق، اپنی آئیڈیالوجی کے مطابق پاکستان کی جو عوام ہے ان کی مدد کریں گے اور اپنے ایجنڈے کو امپلیمنٹ کریں گے اگلے 2 سال جب تک ہماری حکومت انشاءاللہ رہے گی، اور اپنے 5 سال کا جو 3 سال ملیکہ صاحبہ بالکل آپ سے کہیں، کیونکہ وزیر اعظم عمران خان نے خود -1 کی بات کی تھی، لیکن اگر آج کی بات کریں، اگر ہم ایف بی آر چیئرمین کے حوالے سے، ان کی تعیناتی کے حوالے سے بات کریں، وزیر اعظم عمران خان پی آئی کے بارے میں تو کہتے ہیں کہ 10 سالوں میں کتنے زیادہ چیئرمین جو ہے تبدیل کیے گئے تھے، خیبر پختونخوا کے حوالے سے بھی کہتے رہے تھے کہ یہ ایڈ ہاک اپوائنٹمنٹس نہیں ہونی چاہیے، سیاسی اپوائنٹمنٹس نہیں ہونی چاہیے، مستحکم ایک نظام ہونا چاہیے۔ پنجاب میں کچھ اور، اب ایف بی آر چیئرمین آپ کہتے ہیں کہ ٹیکس کلیکشن جو ہے بہت زبردست رہا ہے، اضافہ ہوا ہے، لیکن ایک بار پھر 3 ماہ کے لیے تبدیلی، تو یہ ویژن کے خلاف نظر آتا ہے جو آپ کہہ رہی تھی، منشور اور ویژن۔ ہمارا منشور کیا ہے؟ ہم کیا چیز کہتے ہیں؟ ہم کہتے ہیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی اور پاکستان مسلم لیگ نواز نے اپنی سیاست اور اپنی حکمت عملی کے تھرو پاکستان کے ہر ادارے کو برباد کیا ہے۔ جب ہم حکومت میں آئے تو 6 ادارے 750 ارب خسارے میں تھے۔ وزیر ہوا بازی نے 24 فروری کو اسی سال ایک رپورٹ پیش کی نیشنل اسمبلی کے اندر، جہاں انہوں نے کہا کہ 3 کھرب سے زائد کا نقصان پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائنز کو ہوا 2009 اور 2018 کے بیچ میں۔ ہماری اس بات ٹھیک ہے، وہ تو پی آئی اے کی بات ہے، اس پہ بھی ہم بات کریں گے، پائلٹس کی بھی بات کریں گے، اور ظاہر ہے ہمارے پاس نمائندگان ہیں جو دیگر سیاسی جماعتیں ہیں جو حکمرانی بھی کر رہی تھی اس وقت، ان سے بھی ہم سوال پوچھیں گے، لیکن جو اس وقت آپ کی حکومت کے دوران یہ اس وقت فیصلہ لیا گیا ہے، اب ایف بی آر نئے چیئرمین جن کو تعینات کیا گیا ہے 3 ماہ کے لیے کیا گیا ہے، کابینہ کے فیصلے کا جو کابینہ کا اجلاس ہے اس کا بھی انتظار نہیں کیا گیا، یہ تو ویسے ہی ہوا نا جیسے آپ نے پیٹرول کی قیمتوں میں اضافہ کیا تھا، تو اتنی ارجنسی کیا ہے؟ کیونکہ دوسری طرف جیسے آپ کو بھی معلوم ہے کہ جسٹس قاضی فائزیسا کا بھی کیس چل رہا ہے، ان کی اہلیہ کا جو ٹیکس معاملہ ہے وہ ایف بی آر نہیں دیکھنا ہے۔ نہیں امبر، دیکھیں آپ بہت ساری چیزوں کو کمپلیکیٹ کر رہی ہیں، اور جس قسم کا انالیسس اور جس قسم کا تجزیہ آپ دے رہی ہیں اس سے بصد احترام میں آپ کی بہت عزت کرتی ہوں، میں اس سے اگری نہیں کرتی۔ آپ کا یہ جو تجزیہ ہے جج صاحب کے کیس کے بارے میں یہ بالکل غلط ہے، اور آپ کے پاس اس کی کوئی ایویڈنس نہیں ہے، اور ایز اے جرنلسٹ میں آپ کو یہ واضح کر دوں کہ آپ کو ایسی غیر ذمہ دارانہ رائے پاکستان کی نیشنل ٹیلی ویژن کے اوپر نہیں دینی چاہیے۔ پہلی بات تو یہ کہ میں پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے آپ کو کہہ رہی ہوں۔ دوسری بات یہ ہے کہ ہم اداروں کے وقار کو بلند میں نے تجزیہ نہیں کیا ملیکہ صاحبہ آپ غصے میں آ رہی ہے، میں نے تجزیہ نہیں کیا، میں سوال کر رہی ہوں، اور سوال یہ ہے کہ اتنی جلدی کیوں؟ کیونکہ آپ کا جو کابینہ کا اجلاس ہے وہ اگلے ہفتے ہونا ہے،
صرف 3 ماہ کے لیے ان کی تعیناتی ہے, بار بار FBI کے چیئرمین جو ہے وہ تبدیل ہوتے ہیں, and that's a question that I keep asking, جس کا جواب آپ نہیں دے رہی. میں دے رہی ہوں, میں آپ کو بتا رہی ہوں کہ ہم اداروں کو مضبوط کرنے میں یقین رکھتے ہیں. آپ نے دیکھا پاکستان ریلویز کا خسارہ ہم نے کم کیا, 6 ارب کم کیا پاکستان ریلویز کا. خزاد سعید صاحب جو پاکستان پوسٹ کو ہیڈ کر رہے ہیں, انہوں نے بھی پاکستان پوسٹ کے ریونیو کو 100% انکریز کیا, پاکستان پوسٹ کو ریویمپ کیا. اسی طرح ہم چاہتے ہیں کہ FBR کا ریفارم ہو. یہ دونوں پولیٹیکل پارٹیز کہتے ہیں کہ NFC ایوارڈ کے اندر آئینی ترمیم کے تھرو آپ کو صوبوں کو ان کے پیسے دینے ہیں. ہم مانتے ہیں یہ ایک آئینی آبلیگیشن ہے اور صوبوں کو ڈیوالوڈ اسٹرکچر کے اندر ان کے پیسے ملنے چاہیے. کسی پولیٹیکل پارٹی نے, آپ اپنی ٹیلی ویژن کے پروگرام میں ان سے پوچھیں انہوں نے پاکستان کی سب سے بڑی ٹیکس ایجنسی کا ریفارم کیوں نہیں کیا. ایسا کیوں ہے کہ پاکستان کا ٹیکس GDP ریشو ساؤتھ ایشیا کے اندر ابھی تک لوئسٹ ہے. ہم نے تو 17% انکریز کیا. ہم تو اپنے آئین اور منشور کے مطابق اداروں کو امپروو کر رہے ہیں, اداروں کو ریفارم کر رہے ہیں. FBR کو ریفارم کے لیے ہم نے اپنے بجٹ کے اندر. تو آپ کا کہنا ہے, آپ کا موقف ملیکہ صاحبہ کہ اس وقت چیئرمین FBR کی جو تعیناتی ہے, جو تبدیلی ہے سربراہ FBR کی, وہ ٹیکس ریفارم کی وجہ سے ہے. ٹھیک ہے, سمجھ میں آ گئی. ملک احمد خان صاحب اس وقت ٹھیک ہے, آپ کا موقف سامنے آ گیا. میں چاہتی ہوں دیگر مہمان بھی شامل ہو اسی گفتگو میں. ملک احمد خان صاحب, اس وقت جو FBR کے چیئرمین ہیں ان کی جو نئی جو تبدیلی آئی ہے, وجہ یہ ہے ملیکہ صاحبہ, اور پاکستان تحریک انصاف کا موقف تو یہی ہے نا کہ اس وقت آپ نے کیونکہ ٹیکس ریفارم نہیں کیے تھے, اور یہ حکومت ہے اور وزیر اعظم عمران خان نے قومی اسمبلی میں بھی کہا تھا کہ اب ریفارم ایجنڈا ہے, اس سے آگے بڑھیں گے. آپ کی کیا رائے ہے؟ جی امبر, آپ کا بہت شکریہ. دیکھیں میں کیونکہ کافی ایک عرصے سے یہ بحث پچھلے 2 سال سے لگ بھگ ایسے ہی زور و شور سے چل رہی ہے کہ انکمبنٹس کا فالٹ اس لیے, یعنی موجودہ حکومت کا فالٹ اس لیے نہیں ہے کہ سابقہ ادوار میں یہ غلطیاں ہوئیں. 2 سال بیسکلی کسی بھی گورننس کے لیے ایک 100 ڈیموکریٹک پروسیسز میں, جتنی ویسٹرن ڈیموکریسیز ہیں, جتنی ہمارے ہمسائے میں ہیں, ہندوستان ہے, بنگلہ دیش ہے, کوئی بھی آپ گن لیں جہاں پر یہ پارلیمانی نظام رائج ہے, تو وہاں پر پہلے 100 دن حکومت کی سمت کے لیے ہوتے ہیں, اور وہ تعین کر دیتے ہیں کہ آئندہ وقتوں میں, اگلے 5 سالوں میں, آج کل ہر چیز بڑی گنی اور تولی جا سکتی ہے, تو اگلے 5 سالوں میں اشاریے بتا دیتے ہیں, وہ پروجیکشنز بتا دیتی ہیں کہ کیا صورتحال ہوگی. تو بدقسمتی سے یہ 365 اور 365 آپ لگ بھگ گن لیں, کوئی 730 کے قریب دن بن جاتے ہیں, اور 730 دنوں کے بعد بھی اگر ایک انکمبنٹ گورنمنٹ پریویس کو بلیم کر رہی ہو تو بڑے ہی مس گورننس اور ایک سمت نہ ہونے کی یہ بات نشاندہی کرتی ہے. اگر ان سے کوئی سوال کر لے, چاہے وہ PTI کا ہونا ضروری ہے, چاہے وہ بے شک ملیکہ جیسی پڑھی لکھی خاتون ہوں, یا ان کے باقی جو ترجمان ہیں وہ یہاں بیٹھے نہیں ہیں, میں نام نہیں لیتا, لیکن ان کے پاس ایک بڑا فائر برانڈ بھی ہے, تو وہ الٹا جو سوال کرتا ہے اس کی. آپ نام کیوں نہیں لیتے ملک صاحب؟ نام لے لینا ملک صاحب, اس پہ ڈرنے کی کیا بات ہے؟ دیکھیں چلیں, یہ مجھے نہیں ڈر نہیں رہا. دیکھ جو ان کے باقی سارے لوگ ہیں, جن میں سٹارٹنگ عمران خان کو گن لیں, خود وزیر اعظم کا یہ حال ہے, وہ بغیر کسی کیلکولیشن کے بات کرتے ہیں. پھر اس کے بعد ایک پوری ٹیم ہے ان کے پاس جو ساری, جن کا پاکستان سے کوئی تعلق نہیں ہے, جن کی کوئی پاکستان کی گورننس کے ساتھ کوئی تعلق نہیں تھا, لیکن پتہ نہیں کہاں سے وہ آئے. ان میں ڈاکٹر شہباز گل ایک ہیں آج کل, جو ان کے بالکل ہر بات پہ پرائم منسٹر کے وہ ترجمان بنے ہیں. میں نے کل ان کا سنا, انہوں نے بالکل نیشنل میڈیا پہ بیٹھ کے بے تکان باتیں کیں اور لوگوں کے اوپر الیج کیا. اگر کوئی ان سے سوال کرے تو اس کی حب الوطنی سے لے کے اس کی کردار کشی تک ہر چیز کے اوپر یہ چلے جاتے ہیں. یعنی یو ہیو نو رائٹ ٹو کوسچن دم. آپ ان سے بات کریں تو یہ جس کی ریفلیکشن آج ملیکہ کے جواب میں ملی کہ یہ بڑا فیئر کوسچن تھا, اس کو بڑا آنریبلی آنسر کیا جا سکتا ہے, اور وہ کر بھی سکتی ہیں. مجھے پتہ ہے کیونکہ ان کی اپنی کورٹ میں ایک جو یہ پروسیڈنگز چل رہی ہیں اس میں یہ غالباً گورنمنٹ کی ٹیم کو اسسٹ کے ساتھ مل کے کورٹ کو اسسٹ بھی کر رہی ہیں. تو تردید بھی آ سکتی ہے, کہہ سکتے ہیں, جیسے انہوں نے بعد میں بتا دیا کہ یہ ریفارم ایجنڈا تھا, اس کے وجہ سے نہیں. لیکن سوال یہ ضرور اٹھتا ہے کہ اگر ایک چیئرمین FBR کو آپ نے بدلا ہے, اور یہ اس سے پہلے شبر زیدی صاحب بدلے گئے, اس سے پہلے جہاں زیب بدلے گئے, اور یہ سارے بڑے کمپیٹنٹ لوگ تھے اور بڑے فین اینڈ فیئر کے ساتھ
पोस्ट किए गए थे और उनके ज़िम्मे ये सारा रिफॉर्म का एजेंडा डाला गया था। और फिर वो रिफॉर्म्स जिनका जिक्र करके पिछले साल में, पिछले माली साल में और उससे पिछले माली साल में एक बड़ी टैक्सेशन की एक नवीद भी सुनाई गई थी और बड़ी टैक्स कलेक्शन का एक बड़ा एम्बिशियस, रादर आई वुड से एन ओवर एम्बिशियस टारगेट सेट किया गया था, जिसके अंदर एक बड़ी कमी नज़र आई जब एक्चुअली वो मटेरियलाइज किया और फिर उसका कट इन्होंने, वो तो IMF की वजह से थे, जो है एम्बिशियस टैक्स टारगेट था ना। नहीं, देखिए उसमें इन्होंने रैशनलाइज तो इन्होंने करना है ना, बता तो ये सकते हैं ना कि पूरी बेस जो आपकी बिजनेस बेस है वहाँ पर आपकी इन एक्शंस की वजह से लोग वैसे ही शाय वे कर जाएं और आप उनको टैक्स जो पहले से दे रहे हैं वो भी आपकी इन स्ट्रिंजेंट एक्ट्स के साथ, आपके अनरियलिस्टिक एक्ट्स के साथ, जो आपकी रादर सॉर्ट ऑफ ड्रैकोनियन एक पोजीशन आप इख्तियार कर लें और उनके साथ आप निगोशिएट किए बगैर एक अपने तौर पे फैसला कर दें कि हमने ये चीज़ें इनके ऊपर इम्पोज करनी है और वो पूरी की पूरी बिज़नेस कम्युनिटी शाये वे कर जाए आपसे और यहाँ तक मामलात जाएं कि वो गवर्नमेंट पे अपना ट्रस्ट लूज़ करें और वो अस्करी क़यादत के पास जाकर बात करें कि अगर ये ऐसे मामलात चलते रहे जिस तरह आज FBR और नैब चला रही है तो कोई शख्स पाकिस्तान में कारोबार नहीं करेगा, जिसका नेट रिज़ल्ट आपके सामने है। अब इससे पहले जो आप बात कर रही थी जो प्राइम मिनिस्टर की स्टेटमेंट्स के हवाले से थी, उस पर मैं सिर्फ मैं उस पे वापस आऊंगी मलिक साहब, मैं आपकी तरफ भी इसी पर वापस भी आऊंगी, मगर मैं चाहती हूँ नफीसा शाह साहिबा को भी इसी गुफ्तगू में शामिल किया जाए। नफीसा शाह साहिबा, क्योंकि सिंध और वफाक के दरमियान इस वक्त जो NFC के हवाले से है वो भी एक आप नज़र आ रहा है कि खींचातानी भी चल रही है, बयानबाजी भी चल रही है, शिकायत भी हैं, सिंध को भी बहुत शिकायत हैं। आप समझती हैं कि अब ये नए चेयरमैन तैनात हुए हैं, बातचीत हो सकती है, मामला आगे बढ़ेगा, जो सिंध की शिकायत हैं वो दूर हो सकेंगी? देखिए, पहले तो मैं मजम्मत करूंगी जो आजकल ये मीडिया पर इन्होंने गैग ऑर्डर जारी किया है। कल एक चैनल को उन्होंने बंद करवाया पेमरा के थ्रू, और मैं तो कहूँ कि आप भी ख्याल रखें, आप भी इनके रेडार पे होंगे। नेक्स्ट आपकी लिस्ट में नाम आएगा तो आप ना फिर यूट्यूब की तरफ आपको ये भेज दें, बिकॉज वी शुड मेक अ लिस्ट यूट्यूब पे आ जाऊंगी। कितने चैनल्स बंद हो रहे हैं, कितने प्रोग्राम्स उन्होंने बंद किए हैं, कितने सहाफियों को उन्होंने बेरोजगार किया है, बिकॉज ये फैशिस्ट गवर्नमेंट, ये तनकीद। मुझे हैरत है कि मलिका जैसी सुलझी हुई हमारी मेंबर आप पे उल्टा आपके सवाल पूछने पर अभी ये होगा। तो जितनी ठीक है, वो हमने बात कर लिया, वो बात हो गई है, मलिका साहिबा ने जवाब भी दे दिया। ये अगेन ये कॉन्ट्रडिक्शन, आप बिल्कुल आपने ये वजह फरमाया कि ये जो एक कॉन्ट्रडिक्शन प्राइम मिनिस्टर साहब फ्लोर ऑफ द हाउस पर कहते हैं कि PIA का कैप्टन जो है, जो CEO वो है, वो अंडर लिटिगेशन है, वो कैसे चलाएगा जब आप बार बार तबादले करेंगे। तो ये तो सिर्फ आपने 2 एग्जांपल्स किए। आप IG KP का एग्जांपल ले लें, चीफ सेक्रेटरी पंजाब का एग्जांपल ले लें, IG पंजाब का एग्जांपल ले लें। बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट 5 चेंज हुए, 5, और ये 5वां आपका FBR का चेयरमैन है। तो इनको कौन सीरियसली इनकी गवर्नेंस को लेगा? ये इनकी गवर्नेंस है। सिंध का तो एक उसूल, और लग रहा है जो लोग ये कह रहे हैं कि कुछ मकासद के लिए उसको तबादला किया गया है। ये हर तैनाती के ऊपर गैर कानूनी काम लेने जा रहे हैं। ये इनकी है मेरिटोरियस हुकूमत। और यके बाद दीगरे एक मेरी बहन ने रिफॉर्म की बात की, काश ये रिफॉर्म होता। मलिका साहिबा, इस वक्त अगर हम बात आगे बढ़ाएं, क्योंकि जो तनकीद हो रही है वो और जो आप बात करी हैं मुतहद ज़रूर होंगे। हमें नज़र आया था जब कौमी असेंबली पे वज़ीर आज़म इमरान खान ने तकरीर भी की थी और अब तमाम लोग उनके पीछे भी बैठे थे, तालियां बजा रहे थे और सपोर्ट कर रहे थे वज़ीर आज़म इमरान खान को। लेकिन -1 की बात तो इमरान खान साहब ने खुद की थी। और फिर आज शेख रशीद साहब वज़ीर रेलवे, आपने उनका कहा कि उसमें मुनाफा भी शायद कमाया जा रहा है, उन्होंने बात की थी, एक मशवरा दिया था आपको, सुनिए। ये गुजारिश है PTI के लोगों से कि अपने गंदे कपड़े TV पे ना धोएं। अपोजिशन वो काम नहीं कर रही जो हम सरकारी वज़राबाज कर रहे हैं। अपोजिशन कुछ नहीं बिगाड़ सकती। ये तय हो चुका है कि ये अपोजिशन नलायक है, करप्ट है, मनी लॉन्ड्रर है, ये फारिग है। गेंद हमारी कोर्ट में है कि हम कैसा डिलीवर कर पा सकते हैं। क्योंकि अपोजिशन, जैसे शेख रशीद साहब कह रहे हैं, उनके पास शायद नंबर्स तो हैं, लेकिन वो बजट भी आपने पास करवा दिया, मंजूर करवा दिया। ऑपोजिशन जो है प्रेस कॉन्फ्रेंसेस ही कर सकती है, वो सड़कों पे नहीं आ सकती है। ऑपोजिशन जो है TV पे हम इस तरह डिबेट कर सकते हैं, गवर्नेंस पे तनकीद कर सकती है।
تو جو وزراء ہیں جو آ کے ٹی وی پہ آ کے اس طرح سے اپنے جیسے شیخ رشید صاحب نے کہا تھا گندے کپڑے جو ہیں وہ دھوتے ہیں, ان کو بھی تو کچھ ضرورت محسوس ہو رہی ہوگی, ان کو بھی کچھ ہیٹ فیل ہو رہی ہوگی جس کی وجہ سے وہ ایک انٹروسپیکشن کی وجہ سے میں کہوں گی کہ وہ ایسی باتیں کر رہے ہیں. مے بی اٹ از ٹائم فار انٹروسپیکشن. بیانے کی شاید شیخ رشید صاحب بات کر رہے ہیں اور وہی وضاحت پیش کر سکتے ہیں. شاید فواد چودھری صاحب اور دیگر کچھ منسٹرز نے بات کی. جہاں تک فواد چودھری صاحب کی بات ہے میں ان کا بہت احترام کرتی ہوں, لیکن یہ جو ان کا بیانیہ تھا ایک وائس آف امریکہ کے انٹرویو کے اندر, وہ ان کی انفرادی رائے تھی اور ہم ان کی اس رائے سے اگری نہیں کرتے, اور ہم نے ان کی اس ایکشن کی مذمت بھی کی ہے کیونکہ پارٹی کے ایشوز کو ریز کرنے کے لیے کور کمیٹی کا اور پارلیمنٹری پارٹی کا فورم ہے, اور کابینہ کے ایشوز کو ریز کرنے کے لیے کابینہ کا فورم ہے, اور پارٹی کے ایشوز کو باہر لا کر پارٹی کو متنازع نہیں بنانا چاہیے. ہم نے تو بارہا کہا ہے کہ یہ صحیح فورم نہیں ہوتا. پارٹی کے اندر ڈسپلن ہوتا ہے, کوڈ آف کنڈکٹ ہوتا ہے, اور سب ممبران پارلیمنٹ پاکستان تحریک انصاف کے ممبرز اور سپورٹرز اس کوڈ آف کنڈکٹ کی ان کو اس کو فالو کرنا چاہیے. جہاں تک آئی تھنک وہ اسی کی نشاندہی کر رہے ہیں, اور میں ان کی بات سے اگری کرتی ہوں کہ پارٹی کے ایشوز کو, پارٹی کی ڈس ایگریمنٹس کو, کیونکہ ہم ایک موروثی پارٹی تو ہے نہیں. امبر آپ جانتی ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کے اندر ڈفرینٹ پولیٹیکل آئیڈیالوجیز ہیں, اور ہماری پارٹی کے اندر اختلاف رائے کو فروغ دیا جاتا ہے. اس لیے وہاں پر موروثی سیاست تو ہوتی نہیں اور اختلاف رائے کو فروغ دیا جاتا ہے, اور لوگ آپس میں ڈس ایگری کرتے ہیں. اور یہ جمہوریت کے اندر ایک بہت اچھی روایت ہے, یہ ایک آمرانہ سوچ نہیں ہے, ایک جمہوری سوچ ہے, اور ہر پولیٹیکل پارٹی کو اس کو فروغ دینا چاہیے. جہاں تک میری بہن نفیسہ شاہ صاحبہ بات کر رہی تھی, آئی ووڈ لائک ٹو تھینک ہر فار کامنٹس اینڈ ملک صاحب بھی, لیکن میرا بالکل یہ رویہ نہیں تھا کہ آپ کو آپ کے سوال پوچھنے سے منع کروں. میں صرف یہ وضاحت پیش کر دوں, کہنا چاہ رہی تھی کہ جب ہم اتنے نازک حساس معاملے کے بارے میں بات کرتے ہیں, جہاں پاکستان کی اعلیٰ عدالت کے ایک محترم جج کا جو کیس ہے اس کی ڈیٹیل ججمنٹ پینڈنگ ہے, اور ان پہ FBR کے نوٹسز آئی بلیو جا رہے ہیں, تو ہمیں اس ادارے کی ساکھ کے بارے میں کوئی ایسی بات نہیں کرنی چاہیے جس کے اوپر ہمارے پاس ایویڈنس نہیں ہے. اگر ہم یہ کرتے ہیں تو ہم جرنلزم کی ایتھکس کو ہم وائلیٹ کرتے ہیں, کیونکہ میں آپ کی عزت کرتی ہوں لیکن مجھے نشاندہی کرنے کی اجازت ہونی چاہیے. بالکل آپ تردید بھی کر سکتی ہیں, یہ باتیں ہو رہی ہیں. These are questions that are being asked on social media as well, اور آپ کا حق ہے کہ آپ اس کا جواب دیں. جی ڈیٹیل ججمنٹ پینڈنگ ہے, اور اس کیس کے بارے میں کوئی فردر میں بات نہیں کرنا چاہوں گی, ابھی تو FBR کے پاس جانا ہے نا, کیونکہ ویسے تو تفصیلی فیصلہ آنا ہے, لیکن وہ سماعتیں جو ہیں وہ مقدمہ جو ہے وہ تو مکمل ہو گیا ہے نا. جی بالکل, اور ابھی تک کسی کو پتا نہیں ہے کہ جو میلافائٹس کی ایلیگیشن تھی وہ پروو ہوئی بھی ہے یا نہیں. وہ تفصیلی فیصلہ آئے گا تو اس کے بعد ہم تذکرہ کریں گے. جہاں تک نفیسہ شاہ بھی بات کر رہی ہے آزادی رائے کی, آزادی صحافت کی, آئین کے اندر جو ہمیں فنڈامنٹل رائٹس گارنٹیڈ ہیں, بالکل پاکستان تحریک انصاف بھی ایک جمہوری پارٹی ہے اور ہم بھی اسی کی پاسداری میں یقین رکھتے ہیں. ہماری پارٹی کا منشور ہی یہی ہے کہ اس کے اندر انصاف ہونا چاہیے اور پاکستان کے ہر شہری کو ان کی فنڈامنٹل آئینی رائٹس مہیا ہونی چاہیے. اگر اپنی پارٹی کی تھوڑے سے بیہیویئر کے اوپر نظر ثانی کر لیتی تو آج مجھے یہ بات نہ کرتی. مجھے یاد ہے سعید غنی صاحب نے لاسٹ منتھ AIY کی کوریج کرنے کے اوپر, ہسپتالوں کی کوریج کرنے کے اوپر, عوام کا سوال اٹھانے کے اوپر جو پاکستان پیپلز پارٹی نے ایک پورے چینل کے ساتھ کیا تھا اور ان کو پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین سے مشابہت دی تھی, اس کی انہوں نے مذمت کیوں نہیں کی؟ یہ آزادی صحافت جو ہے اس کے پیراہے میں شامل ہوتا ہے کیا؟ اس قسم کا ایٹیٹیوڈ ایک جمہوری پارٹی کا ہونا چاہیے جو بھٹو کے روٹی کپڑا مکان کے فلسفے کا تاج پہنتے ہیں, جو بے نظیر شہید کی پارٹی ہے, ان کو صحافیوں کی مذمت نہیں چاہیے. بیسک کوشچن اٹھانے کے اوپر خدارا پلیز ایسا نہ کیجیے. میں آپ کی بہت عزت کرتی ہوں لیکن آپ کا دوہرا رویہ ٹھیک ہے, لیکن یہ میں اتنا میں ضرور کہہ دوں گی کہ اگر پاکستان پیپلز پارٹی نے ایک چینل کے حوالے سے ایک سوشل میڈیا پہ کیمپین کیا تھا تو تحریک انصاف بھی سوشل میڈیا پہ صحافیوں کے اور چینلز کے حوالے سے کیمپینز بھی چلاتے ہیں. لیٹس بی کلیئر آن دیٹ. نفیسہ شاہ صاحبہ آپ کے کیونکہ لائن ڈسکنیکٹ ہو گئی تھی, میں چاہتی ہوں کہ آپ جواب دیں. جرنلسٹ کا مرڈر بھی ہوا تھا سندھ کے اندر, اس کے اوپر بھی کوئی مذمت سامنے نہیں آئی. اس کے اوپر بھی انہوں نے اور ایلیگیشن یہی ہے کہ شاید پیپلز پارٹی کے پارٹی ہے وہ اس کے اندر انوالوڈ ہے. تو یہ بڑی سیریس ایلیگیشن ہیں, ان کو بڑی باریکی سے دیکھنا پڑے گا. ہمارا جو کنڈکٹ ہے اس کے اوپر ہم کلیئر ہیں, ہم آزادی صحافت میں یقین رکھتے ہیں اور ہمیشہ اس کو فروغ دیں گے, اس کو سپورٹ کریں گے, اور لوگوں کی آئینی فنڈامنٹل رائٹس کو ہمیشہ پاکستان تحریک انصاف سے فہرست لے کر. ٹھیک ہے,
آپ کا موقف سامنے آ گیا اور جیسے ہم ریکنیکٹ ہوں گے نفیسہ شاہ صاحبہ سے، ان سے ہم جواب لیں گے. ملک احمد خان صاحب، ملیکہ صاحبہ یہی کہہ رہی ہیں کہ جو اختلاف رائے ہے وہ پاکستان تحریک انصاف میں تو اس کو فروغ ملتا ہے. آپ کی جیسے جماعت ہے، سیاسی جماعت ہے، ویسے تو اختلافات آپ کے بھی سامنے آتے تھے اور وہ شاید اتنی زیادہ جیسے فواد چودھری کھل کے بات کی تھی اس طرح سے چودھری نثار صاحب بھی تو بات کرتے تھے اور شکایت بھی کرتے تھے. دیکھیں عمر، میں ایک بڑی بیسک بات کرتا ہوں. ابھی آپ کے سامنے 2 فیڈرل کیبنٹ کے ممبرز کی سٹیٹمنٹس ہیں. ایک فیصل کی سٹیٹمنٹ ہے اور ایک فواد کی سٹیٹمنٹ ہے. اچھا، میرے نزدیک میری ریڈنگ یہ ہے کہ جو فیصل کی سٹیٹمنٹ ہے اس میں ایک بڑی ایک فیشزم جھلکتی ہے، ایک بڑی کیلسنس جھلکتی ہے، نان پولیٹیکل ایٹیٹیوڈ جھلکتا ہے اور بڑی ہی اس میں جذباتی ہو گئے ملک صاحب، جذباتی ہو گئے. پولیٹیکلی آپ کو پتہ ہے نا وہ ذرا جذباتی ہیں اور اس میں بالکل ایک نہیں جذباتی سے ہٹ کے، کیونکہ جب آپ وفاقی کابینہ کا حصہ ہیں اور آپ ایک بیان دے رہے ہیں اور اپنے پارٹی لیڈر کے حوالے سے دے رہے ہیں تو پھر آپ کی جو پولیٹیکل کریکٹنس ہے وہ بہت ضروری ہے. اور آن دا ادر ہینڈ جو فواد نے بات کی ہے، فواد کا جس کا ابھی ملیکہ بھی کہہ رہی ہیں کہ ان کی اپنی ذاتی رائے، اس میں دیکھیں وہ ایک ایکیڈیمک بحث انہوں نے کھولی ہے، نان ڈیلیورنس پر کھولی ہے جو کہ درست ہے، اکنامک کنڈیشن پہ کھولی ہے جو کہ بالکل درست ہے، منفی گروتھ میں چلے گئے. جس کو ملیکہ کہہ رہی ہیں کہ لاسز کم کیے ہیں ریلویز کے، تو یہ ایک بڑی اسٹرائکنگ آپ کے پاس ایک ایگزامپل ہے ٹو کوٹ کہ آپ 50% ریڈکشن آف آپریشنز پہ اور جو آپ کے ڈیولپمنٹ ورکس تھے ان سب کو روکنے کے بعد 359 بلین کا خسارہ پھر بھی قائم رکھتے ہیں اور آپ اپنے آپریشنز میں 60% کی کمی لے کر آتے ہیں اور پھر آپ خسارہ گن کے ہمیں یہ بھی یاد رکھنا چاہیے کہ 2 دن میں ٹرین حادثات ہوئے ہیں. اور یہ دیکھیں نا میری، اور میں سمپل باتیں کرنے لگوں اور پھر اس کے بعد میں آج پوری پی ٹی آئی سے جو پچھلے 4 سال سے شور مچا رہی تھی آفٹر پیناما کیس، ویسے تو میں I want to go a step beyond than that، لیکن میں ان سے یہ ڈیمانڈ کرتا ہوں کیونکہ مجھے لینی ہے ملک صاحب بریک، اگر آپ کوئکلی اس کو سم اپ کر سکتے ہیں پلیز. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ پوری پی ٹی آئی بشمول عمران خان اور سب لوگوں کے جو کہ پاناما کیس پہ اپنے سٹیٹمنٹس دیتے رہے، تو میری آج ان سے یہ ڈیمانڈ ہے کہ وہ سب اپنی، کیونکہ یہ تو رول آف لاء کی بات کر رہے ہیں نا، بے شک کہ وہ رول آف لاء یہ تھا کہ اس جج ارشد ملک کے اوپر سپرنٹینڈنس جو تھی وہ آنریبل جسٹس ثاقب نثار صاحب کی بھی تھی، تو وہ خالی یہ کیس جو ہے وہ ناٹ فار دوز ہو ہیو بین پروپیگیٹنگ دیٹ، وہ جن کے پاس سپرنٹینڈنس تھی ان کے اوپر بھی تو سوال اٹھتا ہے آج. یہ اپنی تاریخ کا پہلا کیس تھا. یہ آپ نے ایک بہت بڑا سوال چھوڑا ہے جس پہ ہم مزید بات کریں گے، لیکن آفٹر ٹیک اے بریک بعد ہم نفیسہ شاہ صاحبہ سے بھی بات کریں گے. پروگرام میں ایک بار پھر خوش آمدید. ملک صاحب، آپ نے ایک بہت بڑی بات چھوڑی تھی اور آپ نے جسٹس سابق چیف جسٹس ثاقب نثار کے حوالے سے بات کی تھی. میں چاہوں گی کہ آپ تھوڑا سا الیبریٹ کریں، اور کیونکہ ملیکہ صاحبہ بیرسٹر بھی ہیں ان سے ہم بات پوچھیں گے. جی دیکھیں نا، ہم نے پہلی بار یہ دیکھا کہ کسی بھی انویسٹیگیشن کی سپرنٹینڈنس، کیونکہ اس سے پہلے جو جورسڈکشن ہمارے سامنے تھی پاکستان کی 70 سال کی یا اس سے پہلے کی بھی، چاہے وہ کمبائنڈ انڈیا کی تھی یا کسی اور ملک کی بھی لے لیں، جہاں سے ہم یہ کچھ لاز کو ہم بورو بھی کرتے ہیں اور ان کو بعض اوقات اپنے فیصلوں کا حصہ بھی بناتے ہیں، تو کسی جگہ پر بھی سپرنٹینڈنس آف انویسٹیگیشن کبھی کورٹس نہیں کرتی، کسی صورت بھی نہیں کرتی. اور اس کے اوپر تو بلکہ بڑی لینڈ مارک ججمنٹس تھیں جنہوں نے اس کام سے روکا تھا کہ آپ کبھی ایسا کام نہیں کریں گے. لیکن اس کیس پہ ہم نے دیکھا کہ یہ کیس آف فرسٹ امپریشن بنا، اور نہ صرف کہ وہ جے آئی ٹی کی انویسٹیگیشن، اس کی رپورٹ وہاں پر طلب کی جاتی رہی، صرف اسی خوف سے کہ کوئی انفلوئنس نہ کرے. تو اب یہ جو جج خود ایک اپنی سٹیٹمنٹ دینے کے بعد ہائی کورٹ کا ایک انتظامی جو کمیٹی ہے وہ، لیکن ملک صاحب ان کو برطرف کرتی ہے. دو معاملات، دو سے علیحدہ معاملات ہیں نا، کہ یہاں بھی ہمیں ظاہر ہے فیصلہ آنا ہے کہ کیا ایفیڈیوٹ جو انہوں نے سبمٹ کیا تھا اس کی وجہ سے ہے، یا جو ویڈیو پریس کانفرنس کے ذریعے مریم نواز صاحبہ نے پبلک کی تھی اس کی وجہ سے ہے. نہیں، یہ جو برطرفی ہے وہ مس کنڈکٹ پر ہے، اور مس کنڈکٹ جو ہے وہ بڑا، مس کنڈکٹ کس سے ظاہر ہوتا ہے؟ ایفیڈیوٹ سے ظاہر ہوتا ہے یا وہ ویڈیو ہے اس سے ظاہر ہوتا ہے؟
नहीं, देखिए मिस कॉन्डक्ट जो उनका जो प्रोब किया होगा कमेटी ने, वो कमेटी ने क्या प्रोब किया होगा वो तो आपके सामने। और जब एक केस के फैसले का जज अंडर इन्फ्लुएंस हो तो फिर उसके बाद बाकी तो बात ही ख़त्म हो जाती है। इसी बुनियाद पर हम कह रहे हैं कि जो ज़ेर असर जज साहिबान कोई फ़ैसला देते हैं तो वो जज साहिबान जो ज़ेर असर फ़ैसले देते हैं वो फ़ैसले तो वाइड एब इनिशियो हो गए, इब्तदा से ही ख़त्म हो गए। एक जज की इम्पार्शियलिटी, उनकी न्यूट्रलिटी, उनका इन्फ्लुएंस फ्री होना, ये तो मुतबादल कानूनी राय भी है, इस पे मुतबादल कानूनी राय। और मैं यकीन रखती हूँ मलिका साहिबा मैं वापस, क्योंकि नफीसा शाह साहिबा से हम दोबारा से कनेक्शन हम कोशिश करें कनेक्ट हो जाए। जी नहीं अंबर, अगर आपका नफीसा बीबी से भी नहीं मिला तो देखें ये इसके ऊपर तो कोई दो राय कि क्या जज अंडर इन्फ्लुएंस हो सकते हैं, और एक अगर अंडर इन्फ्लुएंस जज का कोई फैसला हो कैन वेदर दैट कैन होल्ड द फील्ड, इस पर तो कोई दो राय नहीं हो सकती। ये तो बड़ी बेसिक फाउंडेशन ऑफ द हमारे लीगल सिस्टम की फाउंडेशन है। लेकिन ये भी कहा जाता है ना कि अगर ये फाउंडेशन ही गलत है तो फिर मैं वापस आऊंगी, इस पे वापस आऊंगी। नफीसा शाह साहिबा, आपको मेरी आवाज आ रही है? जी जी आ रही है। ठीक है, क्योंकि फाइनली हम कनेक्ट हो पाए हैं। मैं चाह रही थी कि क्योंकि आपका भी मौक़िफ़ सामने आ जाए, इस पे बात करें। मैं दोहरा देती हूँ क्विकली कि मलिका साहिबा का यही कहना था कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का भी जो हमने देखा है हाल ही में आज़ादी इजहार राय के हवाले से बहुत अच्छा एक रिकॉर्ड नहीं नज़र आया। एक चैनल पे, सोशल मीडिया पे कैंपेन भी चलाया गया था। देखिए, पहले तो आप अगर जजमेंट करनी भी है तो कंपेयर करें जब पीपल्स पार्टी का दौर था और कितनी तनकीद थी। आई डोंट नो कि उस वक्त आप whether you were doing this show or not, और कभी भी ऐसा नहीं हुआ कि कहीं इंटिमिडेशन हुई हो। अब उसके बरक्स मलिका बुखारी साहिबा ने कहा कि दे स्टैंड फॉर फ्रीडम ऑफ प्रेस, एंड लेकिन शायद उन्होंने देखा नहीं होगा कि कितनी दफ़ा इनके मिनिस्टर, कैबिनेट मेंबर थप्पड़े बरसाई हैं उन्होंने सहाफ़ियों को, एक दफ़ा नहीं कई दफ़ा। एक और मिनिस्टर एंड रिकॉर्ड, क्योंकि उससे ये सवाल पूछे उनके प्रॉपर्टीज के बारे में जो उनके ड्राइवर के नाम पे थी, ये है मिस्टर फैसल वाउडा, तो उन्होंने कहा कि मैं काट के रख दूंगा। दीज आर हिज वर्ड्स। आई एम नॉट कंडोनिंग। सोशल मीडिया पर एक रिएक्शन आया, उसका भी पर्सपेक्टिव, इसलिए मैं कह रही हूँ कि इन्होंने मीडिया को इतना पार्टिजान बनाया है। आइदर द चैनल्स आर विद अस, इफ यू आर नॉट विद अस, कभी मीडिया मालिकान पाकिस्तान की तारीख में मुझे बताएं कि जेलों की सलाखों के पीछे हो, एक्सेप्ट जनरल जियाउल हक। ये एजाज इनकी तब्दीली सरकार की है कि मीडिया मालिकान सड़ रहे कोरोना के दौर में। जियो टीवी यूज्ड टू राइट अगेंस्ट पीपल्स पार्टी लाइक एनीथिंग, लेकिन हमने कभी ऐसा रिएक्शन नहीं किया। आज रिएक्शन कंपेयर टू देम इन्होंने, और मैंने अंबर, यू प्लीज वॉच मार्क माय वर्ड, यू आर ऑन द रेडार ऑल्सो। और कई और सहाफ़ी, कितने सहाफ़ी मुझे काउंट कराएं कि कितने प्रोग्राम्स इन्होंने ऑफ एयर कराए हैं, कितने चैनल्स इन्होंने ऑफ एयर कराए हैं। एक मीडिया मालकान जो है वो सलाखों के पीछे है। दो मिनिस्टर्स उनके रिकॉर्ड है, एक थप्पड़े बरसाता है, एक वायलेंट लैंग्वेज करता है। सोशल मीडिया पर यकीनन रिएक्शन हुई है, लेकिन अगर ARY चैनल, एंड आई पुट इट ऑन रिकॉर्ड, इफ इट वर्क्स लाइक अ बी टीम ऑफ PTI, तो उनका इंफॉर्मेशन विंग उस पर लिखते कि इट इज द PTI का इंफॉर्मेशन विंग। और आज गुडशी कंडेम हाल ही में एंकर ने एक प्रोग्राम से बाहर एक सियासतदान खातून को निकाल दिया। अभी तक पेमरा ने उसके ऊपर एक्शन नहीं किया। क्यों नहीं किया? तो जब ये खान साहब ये कहते थे सारे इदारों को कि कोई ना माने गैर कानूनी अहकामात जो ये करें, मैं पेमरा को कहूंगी ना माने खान साहब के जो गैर कानूनी अहकामात है। दे आर इंटिमिडेटिंग एवरी इंस्टीट्यूशन। PIA का हाल देखें, कभी रिकॉर्ड में PIA इन 2 सालों, आई कैन प्रूव इट। मैं आपको रोकती हूँ बिकॉज़ वो एक और बहस है, वो एक और बहस है जिसमें मैं चाहती थी कि हम बात करें। जो लाइसेंसेस खत्म हुए हैं, ये भी जो इंटरनेशनली हमें रुस्वा किया है, ये इनकी कारकर्दगी का नतीजा है। लेकिन नफीसा शाह साहिबा, अगर हम लाइसेंसेस के मामले की बात करें थे तो जो मसला आया था वो इम्तहानात हैं जो 2012 में आपकी हुकूमत के दौरान मुतारिफ करवाए गए थे, और जो चीटिंग हो रही थी और जो ये सारे मसाइल पैदा शुरू होने हुए थे। सो लेट्स बी फेयर देयर। नहीं, इस पे लेट्स हैव अ डिबेट ऑन दिस। फर्स्ट ऑफ ऑल, ये जो बहुत सारे इश्यूज, जी
देखिए इस पर एक पूरा प्रोग्राम और इस वक्त मैं चाहती हूँ कि मलिका साहिबा भी जवाब दें। मलिका साहिबा क्विकली, मैं सिर्फ ये जो मामला बात कर रही है नफीसा शाह साहिबा, उनका कहना है कि रिएक्शन आया था सोशल मीडिया का, लेकिन दूसरी जानिब एक पैटर्न नज़र आ रहा है जिसमें हम देख रहे हैं कि आपने फवाद चौधरी साहब की तो जो उनकी एक ऑनेस्ट जो गुफ्तगू थी, जो इंटरव्यू था, उसकी तो मजम्मत की, लेकिन दूसरी जानब ऐसे वज़रा भी हैं जो सहाफ़ियों को ऐसी बातें कर रहे हैं सोशल मीडिया पे जो परेशान कर रहे हैं, है वो भी रिएक्शन रद्द अमल भी सामने आ रहा है। सो देयर इज अ लार्जर ब्रॉडर पैटर्न है जिसकी वो निशानदही कर रही हैं। डिस्क्वालीफाई किया जाए। देखिए अंबर, पहली बात तो है कि मैं आपको वजाहत पेश कर चुकी हूँ, किसी इंडिविजुअल मेंबरान पार्लियामेंट या पीटीआई सपोर्टर का जो इक़दाम है उसकी तो मैं इस टॉक शो के ऊपर वजाहत पेश नहीं कर सकूंगी, लेकिन मैं बता सकूंगी हमारी पार्टी की आइडियोलॉजी क्या है, हमारी पार्टी का रवैया क्या है, और रवैया जमहूरी है, आइन के मुताबिक है, पाकिस्तान के कानून के मुताबिक है। जहाँ हम पॉलिटिकल पार्टीज की मजम्मत करते हैं कि वो सहाफ़ियों से सवाल पूछते हैं, देखिए किसी की भी ज़ात मुकम्मल नहीं होती, यहाँ वकील भी मुकम्मल नहीं है, सियासतदान भी मुकम्मल नहीं है, इस तरह सहाफ़त के अंदर भी वो सहाफ़ी हैं जो येलो जर्नलिज्म एक्सरसाइज करते हैं, और वो पाबंद है पेमरा लॉज के अंदर, और वो पाबंद है पाकिस्तान के कानून के अंदर कि वो सहाफ़त करें जो सच्चाई पर मबनी हो, बिकॉज मीडिया इज द फोर्थ पिलर ऑफ डेमोक्रेसी। अगर आपका इतना अहम बिल्कुल, और उसके लिए कवानीन भी मौजूद है मलिका साहिबा, उसके लिए तो कवानीन भी मौजूद है, लेकिन जैसे नफीसा शाह साहिबा कह रही थी कि इसमें सिर्फ एक वाक़या नहीं है, एक वजीर नहीं है जिसकी आप जाहिर है कह सकती हैं कि उनकी ज़ाती राय है। अब आज जैसे शाहिद खाकान अब्बासी साहब ने पायलट्स की लाइसेंसेस के हवाले से बात की, लेकिन दूसरी जानिब और उन्होंने कहा कि जो तरीक़ाकार था वो उनका मौक़िफ़ है बार बार है, और इसमें कुछ वज़न भी है कि जो तरीक़ाकार था वो गलत था। काबीना में भी इस पर बात हुई, लेकिन साथ साथ जो लाइसेंसेस का मामला है जो बोगस थे, जो यही जो डॉक्टर शहबाज गिल है जिसको आपको अच्छे नहीं लगते, उनका ये कहना था कि उनके ही ज़माने में जाली पेपर्स भी पास हुए और उन्होंने कुछ नंबर्स दिए थे, फिगर्स दिए थे, 180 लाइसेंसेस मुज़म्मिल नवाज़ के ज़माने में, और जो 66 है वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के ज़माने में जारी हुए थे। इस वक्त वो सामने ला रहे हैं, ये मामला तो शुरू हुआ था आपके अदबार पे, ये तो सच है। मैं बड़े रोज से एक बात, जब भी कोई इस तरह की बात ज़ेर बहस आती है तो मैं तवातर के साथ एक मुहावरा मैं कह रहा हूँ कि नीम हकीम ख़तरा जान, और वो मैं इसलिए कह रहा हूँ कि बेसिक अंडरस्टैंडिंग के बगैर गवर्नेंस तो बिल्कुल ही ऐसे होगा जैसे पीआईए का केस हुआ है। अच्छा, पीआईए के केस में क्योंकि कुछ एक एग्जैक्ट नॉलेज है कुछ लोगों के पास, जो गवर्नमेंट शायद वो एग्जैक्ट नॉलेज ना लेना चाह रही है और ना ही वो डिसमिनेट करना चाह रही है, ना ही वो पब्लिक को उसको एग्जैक्ट सही बात को करना चाह रही है, वो सिर्फ पॉलिटिकल पॉइंट स्कोरिंग के पीछे इतना बड़ा नुकसान कर रही है कि जिसका आपको अंदाज़ा नहीं है। और अगर अंदाज़ा है तो फिर मेरा ख्याल है कि एक ओपन कैंडिड डिस्कशन जैसे अभी नफीसा शाह साहिबा ने कहा, और जैसे भी आप पहले एक बात करी थी, आई डेफिनेटली वांट टू मेक अ पॉइंट हेयर, क्योंकि उसमें उस प्रोग्राम में मैं भी बैठा था और वो बहुत जो प्रोग्राम को मॉडरेट कर रहे थे, आई कुडंट हेयर दैट, मेरी उसमें आवाज़ बंद थी, और बाद में जो सोशल मीडिया पे मैंने देखा और सुना तो मुझे बहुत अफसोस हुआ कि वाई आई डिडंट रिएक्ट देयर, जब पलवशा के साथ एक और निजी टीवी चैनल पे बैठे एक एंकर ने बिल्कुल ओवर एंड अबव, एंड आई एक्चुअली फेल्ट अशेम्ड ऑफ माई सेल्फ कि मैं उस प्रोग्राम से उठकर क्यों नहीं गया। मुझे एक बात बड़ी क्लियरली कहनी है, वो ये है कि देखें अभी जो शाहिद खाकान साहब कह रहे हैं, शाहिद खाकान साहब की बात मेक्स अ लॉट ऑफ कॉमन सेंस, और मैं इसके लिए कोई एक्सपर्ट होने की वजन है, इसमें कोई शक नहीं है। मैंने जैसे कहा आपने और बाकी सारे पॉइंट्स के अलावा जो चीज़ मुझे ज़्यादा अपील की है कि आपने ये फैसला किया उस इन्वायरमेंट में जब एक प्लेन क्रैश की इन्वेस्टिगेशन चल रही थी, तो लार्जली इम्प्रेशन ये मिला कि गालिबन जो प्लेन क्रैशेस पिछले 3 या 4 प्लेन क्रैशेस जिनका सरवर खान साहब अपने असेंबली में दिए गए स्टेटमेंट और प्रेस टॉक्स में बार बार जिक्र कर रहे थे कि जुनेद जमशेद वाले त्यारे का, एयर ब्लू वाले त्यारे का, और उससे पहले भोजा एयर का, इन चारों प्लेन क्रैशेस का पिछले भी ज़्यादा पुरानी तो बात नहीं, तो तासुर ये उभरा कि शायद उनके अंदर ये गलती जो कि पायलट्स के जाली लाइसेंसेस के साथ ये एक अमूमी तासुर उभरा है पब्लिक के अंदर। अच्छा, दूसरी जो बड़ी बात मैंने आज शायद खाकान अब्बासी साहब की अप्रिशिएट की है, वो ये किए कि आप एक काम प्रिंसिपल ऑफ नेचुरल जस्टिस के ख़िलाफ़ जब कर रहे हैं तो वो कैसे अपनी ग्राउंड को होल्ड करेगा इन द लेटर सिचुएशन। यानी आपने एक पायलट को ये मौका दिए बगैर कि उसका लाइसेंस
राइटफुली ऑब्टेन्ड है, गलत है कि नहीं है, लाइसेंस जारी करने के प्रोसेसेस क्या हैं, आपने अंडर स्क्रूटनी लाए बगैर किसी एक लाइन में, अगर एक लाइन में आप सम अप करना चाहें, क्योंकि मेरे पास वक्त खत्म हो गया है। मेरा ये ख्याल है कि इनसे ये नीम हकीम खतरा जान जो है, हाफ प्रीस्ट डेंजर टू योर फेथ वाली सिचुएशन है, इनको बहुत बहुत शुक्रिया अमर खान साहब, नफीसा शाह साहिबा और मलिका बुखारी साहिबा। प्रोग्राम का वक्त यहाँ खत्म हुआ है। जरूर हमें फीडबैक दीजिएगा हमारे फेसबुक पेज और ट्विटर हैंडल पे। अब होगी कल मुलाकात। खुदा हाफिज।